अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। ये है पार्ट 2 हमारी उम्रा जर्नी का। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं। अल्लाह ताला हम सबको इस मुबारक महीने की रहमतें और बरकतें नसीब फरमाए और हम सबको ज़िंदगी तंदरुस्ती, सुकून और खैर वाली ज़िंदगी अता फरमाए, आमीन। आमीन। सभी हम लोग बाहर घूमने के लिए सबसे पहले हम लोग आए जरीर बुक स्टोर, और हम सभी बुक लवर्स हैं। हम सबको ही बुक पढ़ना बहुत पसंद है। तो हम लोग यहाँ एक्सप्लोर कर रहे थे कि कुछ न्यू आया या नहीं आया। जरीर तो हम हाल में भी जाते रहते हैं, पर यहाँ की सिलेक्शन काफ़ी डिफरेंट थी हाइल वाले से। यहाँ पे ज़्यादातर इस्लामिक बुक से ज़्यादा पढ़ी हुई थी, अरबी में भी और इंग्लिश में भी। और ये जो बुक थी वो देख के हम हैरान ही हो गए, क्योंकि एक बुक के अंदर एक फुल मैप था। आपने तो देखा नहीं। मैं तो नीचे बैठी रही, मेरी तो टांगों में पेन हो रहा था, तो मैं तो बैठ गई थी। मैंने कहा आप देखो, और ये ऊपर चले गए थे। बाद में ये आई तो मैं बाहर बैठी थी, ये मुझे ढूंढ रहे थे। सुबहान ने मुझे फ़ोन किया, मम्मा किधर है आप। मैंने कहा मैं तो बाहर हूँ। ये क्या पढ़ रहा है। ये रमदान के बारे में बुक थी, वो खोल के ना रीड कर रहा था कि मैं आपको रीड करके सुनाता हूँ मेरी रीडिंग कितनी अच्छी है। सही। ये सबसे पहला पेज था ना। और फिर ये वो बुक्स थी जो आप गिफ्ट कर सकते हैं। ये भी 45 रियाल की इसमें एक बुक थी वो अफोर्डेबल थी, बाकी सब इतनी एक्सपेंसिव थी। ये बाहर निकले तो देखें कितनी माशाल्लाह डेकोरेशन की हुई है। हर तरफ रमज़ान की आमद और खुशी के मंजर नज़र आते हैं। ये हम आ गए क्लॉक टावर, जो बहुत ज़्यादा बड़ा है। जिन्होंने देखा है उनको तो पता है ना। तो वीडियो में इतना बड़ा नजर आ नहीं रहा। यहाँ हम आए थे, काफ़ी घूमे थे, लेकिन वीडियो थोड़ी कम बना सके, बहुत कम वीडियो बनाई थी क्योंकि चार्जर ख़त्म हो गई थी ना मोबाइल की। उसके बाद फिर हम लोग आए अलबैक, क्योंकि हमने बिल्कुल लाइट सी ना इफ्तारी की थी। ये अलबैक जो खा लिए थे, उसके बाद अलबैक खाने का प्लान था, इसलिए हमने बिल्कुल लाइट सी इफ्तारी की थी। इधर लिया गन्ने का जूस और कॉकटेल, 2 जूस लिए हमने। तो उसके बाद हम घर की तरफ, होटल की तरफ आ गए। घर ही निकल दे चले, वो भी घर की तरह ही होता है, होटल आके टेम्परेरी घर होता है ना वो। उसके बाद हमने अलबैक से लिए थे चिकन ब्रोस्ट, और ये फिश एंड चिप्स लिए थे। ये इनके बहुत पॉपुलर है ना, पर इतने टेस्टी नहीं थे। नहीं, फिश एंड चिप टेस्टी थे, श्रिम्प्स नहीं टेस्टी थे। श्रिम्प नहीं है, स्मेल आ रही थी उसमें से। ये चिकन नगेट्स, हर चीज़ अच्छी थी, बस जो श्रिम्प्स है ना वो अजीब थे, क्रिस्पी भी नहीं थे। इनके ज़्यादातर होते क्रिस्पी, ये तो अजीब ड्राई से हुए थे। ये देखें कॉकटेल्स भी ली, काफ़ी सारी हमने चटनियाँ ली, साथ बर्गर थे, रोटी नहीं थी। मैंने कहा चलो बर्गर से गुजारा करते हैं। ये बच्चे खा रहे हैं और दिखा भी रहे हैं, देखें। ये ऊपर से हमारा ऑर्डर आ गया रीका का। जो खाते ही हमने सबसे पहले काम किया, रीका ऑर्डर किया, क्योंकि ये मस्ट है, ये तो लेना ही लेना है हमने। वो ये इतना साथ वो क्या था, मासूब था मेरे ख्याल से, मुझे खुद नहीं पता अच्छी तरह से क्या था। ये बनाना का था, वो पता नहीं क्या था। फहद ने ऑर्डर किया था ना, अरीका था, तरीका की बहन। हाँ जी, हमें उसी तरह की थी। कहता ये अरीका की बहन है। मासूब थी शायद, मासूब ही था। और ये इतना कोई आइकॉनिक अरीका है ना, ये जैसा अरीका है ही नहीं पूरे हाइल में या पूरे सऊदीया में। नहीं, सऊदीया में तो होगा, हाइल में नहीं। हाइल में बिल्कुल। हम जब भी मक्का जाएं ये तो ज़रूर ट्राई करते हैं, हर दफ़ा ट्राई करते हैं, मज़ा भी आता है। मीठे की जगह फिर हम ये खा लेते हैं, वो मीठी की क्रेविंग होती है हमें। उसके बाद थोड़ा रेस्ट किया, तहज्जुद पढ़ी, और हम सहरी की तैयारी में बाहर आ गए। हाँ, सहरी की तैयारी करनी थी ना हमने, थोड़ी सी चीज़ें ख़त्म थी, वो लेके मैंने कहा फिर सहरी करनी थी, और साथ फिर जाने की तैयारी भी करनी थी, क्योंकि हमें फजर के बाद निकलना था डायरेक्ट हाइल के लिए। हाँ, ये दही लिया फ्लेवर वाला। मैंने कहा कहाँ चीनी डालते रहेंगे, तो सानप ली आइसक्रीम। तो ये हम आ गए रूम में। इधर आके बच्चों ने अपने लिए ऑर्डर किया था शशकुका। एक तो शक्शुका था, तो साथ वाला पता नहीं क्या था, मुझे भी नहीं पता क्या। वो भी बहुत टेस्टी था, वो ब्रेड का कुछ था। नहीं, रोटी का था। रोटी का था, अंदर नान का था कि रोटी का था? रोटी जो हाथ से बनती वो था, वो अंदर चीज़, चिकन और वेजिटेबल्स थे, अंडा भी लगा था, वेजिटेबल, लेकिन बड़ा मज़े का था।
تو مجھے بھی ہم اس کا نے تو نام دو بھول دو گیا. پیس وہی کھائے، بچوں نے بیٹوں نے یہ شکشو کا کھایا تھا. تو سحری کی، اللہ کا شکر ادا کیا، روزہ رکھا، بعد میں نماز پڑھی اور بس میں آ گئے اس کے بعد بچے. نا ہم نے ہاں آئس کریم کھائی تھی. آئس میٹھی کریم بھی، کریونگ تھی ہمیں ابھی بھی آئس تھوڑی کریم بھی بہت تھی. کھائی تھی. یہ ہم یہ لے اور آئے، کس میں نے کہا پڑی رہے کہ کھا ہی جاتے ہیں پھر، نہیں تو اتنی آئس کریم کی اتنی کریونگ نہیں ہو رہی تھی. اس یہ کے ہم بعد فجر پڑھ کے پھر بس میں آ گئے، اور یہ ہماری ماشاء اللہ الحمدللہ بس چل پڑی، اور وہاں سے چلی پھر سیدھی مسجد قباء میں آئی. یہاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم رکے تھے، ان کی اونٹنی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں 2 نفل ادا کیے تھے. اور یہی کہتے ہیں کہ پورے عمرے کا ثواب ملتا ہے. 2 نفل ادا ہاں کریں جی. یہاں پہ تو. پھر ادھر آئے، 2 نفل ادا کیے، اس کے بعد صلاح ہو گئی، عصر کی اذان ہوئی، پھر عصر کی عصر کی نماز. نماز جماعت کے ساتھ پڑھی، اور گھومے تھوڑا سا، مسجد وغیرہ دیکھی، بچوں نے بھی ہم نے بھی. کیونکہ یہ بھی نیولی بنی ہے. بنی ہاں نہیں بنی مطلب پرانی پر انہوں نے نہیں وہ، ریفرنش ہاں کی ہے ان جی کو. پہلے یہ اس بھی بن رہی تھی، یہ سارا ایریا بند تھا، ابھی کھلا ہے. یہاں اتنا پیارا انہوں نے سین کر دیا نا کہ کیفے سے ارد گرد مسجد کے، تو اتنا پیارا لک آتا ہے. پھر ڈیکوریشن بھی کی ہوئی تھی رمضان کی. ڈیکوریشنس بھی تھی. تو یہ دیکھیں مدینہ المنورہ میں مسجد النبی کے علاوہ جو سب سے مشہور مسجد ہے وہ ہے مسجد القباء. ہاں جی. اور یہ جو یہ سارا ایریا ہے وہ ہے نیولی ڈیولپ ہوا ہے، اور یہاں پہ بہت ساری چیزیں اور ڈیولپ ہو رہی ہیں. اس میں کیفیز بھی ہے، ولیجز بھی ہے اولڈ قسم کے، آرکیٹیکچرل بھی ہے، اور اتنا بڑا یہ ایریا ہے نا. لیکن اگر آپ گھومنے جائیں تو تقریباً پورا دن بھی لگ جائے تو آپ اچھی طرح ایکسپلور نہیں کر پائیں گے اس ایریے کو. ہاں جی. یہ تو ہم اس پہ بیٹھے ہوئے تھے گاڑی پہ، یہ بگی ٹائپ تھی، بس ٹائپ تھی. ہم تھک گئے تھے، پھر اس نے 2 عورتیں اور بیٹھی، ہم نے کہا ہم نے بھی جانا ہے، اپنی پہلے وہ ادھر لے کے ان کو اتارا، پھر بس ہماری، اسٹینڈ پہ. ہاں جی ہماری بس کی طرف لے کے گیا. تو کافی اچھا انہوں نے بنایا ہوا ہے، جو لوگ زیادہ نہیں چل سکتے، ان کے لیے اسپیشلی یہ جو چل بھی فیسلٹی سکتے ہیں لیکن تھک جاتے ہیں لوگ، تو پھر وہ ان بس، کے لیے ہاں جی اچھی ہے. وہ جو بسیں بنی ہوئی ہیں. یہ دیکھیں رش، ابھی ادھر تو اتنا رش ہی نہیں نظر آ رہا جتنا مسجد کے اندر آ رہا تھا. تو پھر ہم اپنی بس میں آئے، بس میں بیٹھے، اور ماشاءاللہ ہمارا سفر حائل کی طرف ہو گیا. یہ ہم آگے حائل میں لگے تو 3-4 گھنٹے تھے، لیکن ویڈیو میں ایسے آئے ہیں، مطلب چٹکی بجا کے ہم آئے ویڈیو کے یہ اندر. ماشاءاللہ الحمدللہ ہمارا حائل آ گیا، جو بہت ہی پیارا یہ بھی بنا دیا انہوں نے. ماشاءاللہ پہلے سے زیادہ ڈیولپ ہو گیا نا حائل بھی اب. ہر طرف کام ہو رہا، ہر طرف. یہ ان کا یوم تسیر تھا تو اس کی بھی یہ انہوں نے لگائے ہوئے تھے نا ڈیکوریشن. ٹائپ کچھ چیزیں تھیں. یہ یہاں پہ نیولی ڈیولپ ایک پارک ہے وہ بھی، اور ساتھ ہی ایک مال ہے. اور اس کے بعد ہم لوگ افطاری کرنے آئے تھے. افطاری تو بس میں ہو گئی تھی، بعد میں نہیں ہم، روزہ بس میں کھلتا، پر جو ہاں جی اصل افطاری وہ ہم نے ادھر یہاں کھانا بیٹھ کے پھر کی کھایا، تھی. کیونکہ بھوک بہت زیادہ لگی تھی. سفر میں روزہ رکھیں اور بھوک بہت زیادہ لگ جاتی ہے. مجھے خود میں سو کے اٹھی نا، ایک دم سے اتنی گھبراہٹ ہوئی، بھوک لگی ایک دم سے اتنی، روزہ گرمی رکھنا تھی شروع نا. ہو گیا تھا. ہاں جی. یہاں ہم نے 2 قسم کے چاول منگوائے تھے. ایک مغلوبہ اور ایک مندی تھی میرے خیال سے. ہاں جی. اور یہ مغلوبہ کیسا تھا؟ اچھا تھا، روزے ریٹنگ داروں کے لیے اچھا تھا، کیونکہ بہت سبزیاں تھی بیچ میں ساری، اور ساتھ چکن بھی تھا، اچھا تھا. بہت ہی سادہ عام سے ویجیٹیبلز تھے بیچ میں. اتنے مسالے نہیں تھے، نہ مرچی تھی. اللہ تعالیٰ آپ کو اور ہم سب کو اللہ تعالیٰ بار بار اپنے گھر کی زیارت کروائے، اور ماہ رمضان کا اگلا سال بھی ہمیں نصیب فرمائے. آمین. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند ہے تو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب. آپ کو میری نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے ٹیک کیئر اینڈ اللہ اللہ حافظ. حافظ.